أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن أعوذ بالله الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. अब ये है व इन वाव जबर वा, وإن وا زبر وا हमजा همزة जेर زير नून इन, همزة زير نون إن नून जबर ना, نون زبر نا व इन्ना। وإن शद है तो दो बार पढ़ेंगे, पीछे हमजा के साथ फिर नून का जबर खुद में। मीम जेर नून मिन, ميم زير نون مين हा जबर अलिफ हा, ها زبر ألف ها मिनहा। منها लाम जबर ला, لام زبر لا मीम जबर अलिफ मा, ميم زبر ألف ما लमा। لما क्योंकि लाम का जबर है तो ला और मा, लमा। لما या जबर शीन यश, يا زبر شين يش शीन जबर काफ शक, شين زبر قاف شك काफ जबर का, قاف زبر قا यश शक का, يز ي यश شق यश يشق शका, يشق काफ पेशकू, يشق كابيشكو यश शक्कू। يشقق क्योंकि दोनों पर तशदीद है ना, तो या शीन के जी साथ, शीन काफ के साथ और काफ का जबर फिर अलग पढ़ेंगे, लेकिन शीन का जबर अलग नहीं पढ़ेंगे बल्कि काफ के साथ जोड़ेंगे। यश शक्कू। يشقق फा जबर फा, فا زبر فا या जबर खा यख, يا زبر خ يخ फयख। فيخ रा पेशरू, را پیش رو फयखरू। فيخرو जिम पेश जू, جيم بيجو फयखरुजू। فيخرج मीम जेर नून मिन, ميم زير نون مين हा पेश अलिफ लाम हुल, ها پیش الف لام هول मीम जबर अलिफ मद मा, ميم زبر الف مد ما हमजा पेश ऊ, همزة پیش او मिन हुल मा। منه الماء वाव जबर वा, وا زبر وا हमजा जेर नून इन, همزة زير نون إن नून जबर ना, نون زبر نا व इन्ना। وإن मीम जेर नून मिन, ميم زير نون مين हा जबर अलिफ हा, ها زبر لها मिनहा। منها लाम जबर ला, لام زبر لا मीम जबर अलिफ मा, ميم زبر ألف ما लमा। لما ये ऊपर भी हमने पढ़ा है, मिनहा भी और लमा भी, ये दोनों मिलते जुलते बिल्कुल एक जैसे। या जबर हा यह, يا زبر خ يخ बाजेर बी, با زير بي तो पेशतू, با پیش تو यह बी तू। يخبط मीम जेर नून मिन, ميم زير نون مين खा जबर शीन खश, خا زبر شين خش या जबर या, يا زبر يا ता जेर अलिफ लाम तिल, تا زير ألف لام تل लाम कड़ी जबर ला, لام खड़ी जबर ला खशयतिल्ला। خشية الله हाजिर ही, حاضر ही खशयतिल्लाह। خشية الله वाव जबर वा, وا زبر وا मीम जबर अलिफ अलिफ लाम मल, ميم زبر ألف ألف لام النل मल, क्योंकि मीम के साथ जुड़े مل मल। लाम जी कड़ी जबर ला, لام खड़ी जबर ला हा पेश हु, हा पेशु वमल्लाहु। वमल्लाहु बाजेर बी, बाज़े भी गैन जबर अलिफ गा, गैन ज़बर अलिफ गा बेगा। बिगा फाजेर फी, हाजिर फी बेगाफी। बिगाफी लाम दो जेर लिन, लाम दो ज़ेर लिन बेगाफिलिन। बिगाफिलिन आइन जबर मीम अम, ऐन ज़बर मीम अम मीम जबर अलिफ मा, मीम ज़बर अलिफ मा अम्मा। अम्मा ता जबर आइन ता, ता ज़बर एन ता मीम जबर मा,
میم زبر ما، تعمى. تاما، لام پیش واولو. لام پیش والو، تعملو. تامالو، نون زبرنا. نون زبر نا، تعملون. تعملون، وإنا. وإنا منها. منها لما. لما يشقق. يشتقق فيخرج. فيخرج فيخرج. فيخرج. ف- فيخرج منه الماء. منه الماء، وإنا. وإنا منها. منها لما. لما يهبط. يخبط من خشية الله. من من خشية الله، وما الله وما الله بغافل بغافل عما عما تعملون. تعملون.